अस्सलाम वालेकुम। दोपहर 2 आप है वक्त के साथ और मैं हूं सैयदा आयशा नाज़। की टॉप स्टोरी डेरा इस्माइल खान के हवाले से है। हम आपको बताते चलें कि डेरा इस्माइल खान में डीपीओ ऑफिस के करीब इस वक्त फायरिंग का सिलसिला जारी है और इसके अलावा अब तक ये इत्तलात मिली है कि पुलिस मौके पर पहुंच चुकी है और इलाके को घेरे में ले लिया गया है। एक बार फिर हम आपको बताएंगे डेरा इस्माइल खान से मौसूल होने वाली ये खबर कि डीपीओ ऑफिस के करीब फायरिंग का सिलसिला जारी है। ये इत्तलात भी मौसूल हुई है कि नामालूम अफराद ने डीपीओ ऑफिस पर हैंड ग्रेनेड से हमला किया है। मजीद हम जानने की कोशिश कर रहे हैं और ये भी बताया जा रहा है कि धमाकों की आवाजें भी सुनी गई हैं। फायरिंग का सिलसिला अब तक जारी है। पुलिस इस वक्त हिकमत अमली बना रही है कि किस तौर फायरिंग के सिलसिले को खत्म किया जा सके या रोका जा सके। ये इत्तलात मौसूल हो रही हैं डेरा इस्माइल खान से। डीपी ऑफिस के करीब फायरिंग का सिलसिला इस वक्त जारी है और इलाके में इसी सबब खौफ व हरास भी फैल चुका है। ताहम पुलिस की भारी नफरी फौरी तौर पर तलब कर ली गई है इलाके में और ये बताया जा रहा है कि पुलिस इस वक्त उस इलाके को घेरे में ले चुकी है। नामालूम अफराद ने डीपी ऑफिस में हैंड ग्रेनेड से हमला किया है और धमाकों की आवाजें सुनी गई। ये इब्तदाई तफसीलात और मालूमात हैं जो अब तक हमें मौसूल हो सकी। तमाम फायरिंग के सिलसिले के हवाले से बताया जा रहा है कि अब तक जारी है। ये फायरिंग किसकी जानिब से की जा रही है और क्या सबब है इसका, ये तमाम तफसीलात आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। इस वक्त हम मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं कि इलाके में सूरत हाल ये किस तौर बनी और मजीद अब तक क्या सूरत हाल इख्तियार की गई पुलिस की जानिब से और मजीद क्या तफसीलात सामने आ सकी हैं कि ये कार्रवाई किसकी जानिब से की गई है। डीपी ऑफिस पर हैंड ग्रेनेड से हमला किया गया है और फायरिंग का सिलसिला जारी है। कितने अफराद हैं ये भी हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। पुलिस इलाके को घेरे में ले चुकी है और पुलिस की जानिब से दिफाई हिकमत अमली इख्तियार कर ली गई है। ताहम अभी तक फायरिंग का सिलसिला जारी है। फायरिंग की आवाज़ें सुनी जा रही हैं। इसमें ये शुबा जाहिर किया जा रहा है, खदशा जाहिर किया जा रहा है कि मुतादिद हलाकतें हो सकती हैं। ताहम हलाकतों या जख्मियों के हवाले से ताहाल कोई तफसीलात मालूम नहीं हो सकी। इस वक्त DI खान में पुलिस सूरत हाल पर काबू पाने में मसरूफ है। अब से कुछ देर कबल हैंड ग्रेनेड से हमला किया गया है नामालूम अफराद की जानिब से डीपीओ ऑफिस पर। डेरा इस्माइल खान जो कि इससे कबल भी एक हसास इलाका समझा जाता है और मुतादिद बार यहाँ पर इस तरह से कार्रवाइयों की इत्तलात मौसूल हुई और इस हवाले से पुलिस भी वहाँ पर हाई अलर्ट रहती है। ताहम अब जो हमला किया गया है उसमें डीपीओ ऑफिस पर हैंड ग्रेनेड से हमला करने की इत्तलात है। हमने जाना यह है कि नामालूम अफराद का टारगेट क्या था और क्या हिकमत अमली उनकी जानिब से इख्तियार की गई और उसके बाद पुलिस किस तौर ये अमल कर रही है कि फौरी तौर पर सूरत हाल को अपने काबू में किया जा सके। डीपीओ ऑफिस के करीब फायरिंग की आवाज़ें इस वक्त सुनाई दे रही हैं। पुलिस की भारी नफरी तलब कर ली गई है। इस वक्त मसरूफ़ अमल है वो इलाके को घेरे में लेने के साथ साथ नामालूम अफराद के खिलाफ कार्रवाई के सिलसिले में। और ये बताया जा रहा है कि नामालूम अफराद ने न सिर्फ ये कि फायरिंग की है बल्कि हैंड ग्रेनेड्स भी इस्तेमाल किए हैं हमले के लिए। इसी सबब पहले जो आवाज़ें सुनी गई वो धमाकों की थीं और उसके बाद अब फायरिंग का सिलसिला जारी है, फायरिंग की जा रही है। पुलिस की जानिब से भी बताया जा रहा है कि दिफाई हिकमत अमली इख्तियार करते हुए फायरिंग की जा रही है और जो नामालूम अफराद हैं उनको गिरफ्तार करने की भी कोशिश की जा रही है। ताहम नामालूम अफराद ने इससे कबल डीपी ऑफिस पर हैंड ग्रेनेड से हमला किया है और उनकी जानिब से भी फायरिंग की गई है। इस वक्त इलाके में खौफ व हरास पाया जा रहा है। ताहम पुलिस ने इलाके को घेरे में ले लिया है और इस वक्त पुलिस की जानिब से एक्शन किया जा रहा है भरपूर जवाबी। और डेरा इस्माइल खान के इस इलाके में जहाँ पर यह डीपी ऑफिस वाक़ है वहाँ पर लोगों में खौफ व हरास फैल गया है और इस वक्त जो फायरिंग है उसका सिलसिला भी जारी है। कितने अफराद इस फायरिंग की जद में आए ये भी हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। ताहम इस वक्त वहाँ पर पुलिस हुकाम मसरूफ़ हैं कि वो फौरी तौर पर इन नामालूम अफराद को अपनी तहवील में ले सकें और ये जो सूरत हाल परेशानी की वहाँ पर बनी है और अफरा तफरी की उस पर काबू पाया जा सके। हैंड ग्रेनेड इस्तेमाल किया गया नामालूम अफराद की जानिब से जिसके सबब धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी और लोग इसके सबब ज़्यादा परेशान हुए। मोहम्मद उस्मान डेरा इस्माइल खान से हमारे नुमाइंदे हमें बताएंगे कि इस मामले की मजीद उनके पास क्या तफसीलात हैं अब तक। मोहम्मद उस्मान बताइएगा, नामालूम अफराद कितनी तादाद में थे और क्यों ये हमला किया गया? जी, ये DIG डेरा सैयद इम्तियाज शाह की तरफ से बताया गया है कि ये नामालूम अफराद, इनकी तादाद तो ताहाल नहीं बताई गई, लेकिन ये DPO ऑफिस की तरफ जिला ये कचहरी का इलाका है और यहाँ अहम पुलिस दफातर भी मौजूद है। DPO ऑफिस है इधर, उधर नामालूम अफराद घुसे हैं और पहले 10 बमों से 2 हमले किए हैं। उसके बाद फायरिंग का तबादला शुरू कर दिया है और फायरिंग का तबादला ताहाल जारी है। पिछले 15-20 मिनट से फायरिंग का सिलसिला ये जारी है। अस्पताल में इमरजेंसी नफज कर दी गई है और पुलिस ने पूरे इलाके को घेरे में ले लिया है। जी अच्छा उस्मान, अब तक कितने अफराद के जख्मी होने की इत्तलात हैं? अभी तक कोई इत्तला मौसूल नहीं हो रही। अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज है और मीडिया को अंदर आने की इजाजत नहीं दी जा रही है। अभी तक किसी किस्म की हलाकत की या जख्मियों की तादाद का कोई इल्म नहीं है। तो उस्मान, हमला क्यों किया गया नामालूम हमलावरों की जानिब से? पुलिस की जानिब से कोई शुबा जाहिर किया जा रहा है, कोई ऐसा इम्कान जिसके सबब दहशतगर्द हमला कर सकते हो?
جی پولیس نے بتایا ہے کہ ڈی پی او خالد سہیل کی طرف سے پہلے بھی ان دہشت گردوں کے عزائم کو ناکام بنانے کے لیے بہت سے اقدامات کیے گئے تھے، جن میں بہت سے دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا تھا اور بھاری تعداد میں خودکش جیکٹ اور ہینڈ گرنیڈ بم، راکٹ لانچر اور بہت سی چیزیں برآمد کی گئی تھی۔ اس سلسلے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس کا شاخسانہ ہو سکتا ہے۔ ڈی پی او اس وقت کہاں موجود ہیں؟ جی ڈی پی او صاحب اپنے دفتر میں ہی موجود ہیں، ان کو محفوظ کر لیے گئے ہیں۔ جی اچھا، ان کو محفوظ کر دیا گیا۔ ہمیں یہ بتائیے گا کہ اس وقت پولیس کی جانب سے جو کارروائی کی گئی ہے اس کی حکمت عملی کیا ہے؟ جی پولیس کی طرف سے سارے علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے اور دہشت گردوں کے خلاف فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے اور انہیں جوابی کارروائی کی جا رہی ہے۔ جی اچھا عثمان، ہمیں بتائیے گا ڈی پی او آفس کے علاوہ یہاں پر اور کون کون سی اہم عمارتیں ہیں؟ یہاں ضلع یہ کچہری کا علاقہ ہے، یہاں بہت سے اہم ججز کے دفاتر موجود ہیں اور اہم پولیس دفاتر جو ہیں وہ بھی اس علاقے میں ہی واقع ہیں۔ جی کیا بتایا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے؟ کیا دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا جائے گا؟ جی پولیس کی طرف سے ابھی تک کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہے اور جوابی فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ابھی اس وقت بھی فائرنگ کی جا رہی ہے دہشت گردوں کی جانب سے؟ پچھلے 15 منٹ سے فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے اور اس وقت بھی فائرنگ ہو رہی ہے۔ جی یہ بتائیے گا کہ وہاں پر کوئی عام افراد بھی موجود ہیں؟ علاقے کو پولیس نے گھیرے میں لے لیا، تو عام افراد کے تحفظ کے حوالے سے پولیس کیا اقدامات کر رہی ہے؟ جی پولیس جوابی کارروائی میں فائرنگ کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں، ابھی تک کوئی رد عمل سامنے نہیں آ رہا ہے۔ جی پولیس کا کیا کہنا ہے، کب تک صورتحال کو کلیئر کر لیا جائے گا؟ جی پولیس کے ہماری ڈی آئی جی ڈیرہ سید امتیاز شاہ سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بہت جلد ہی فائرنگ کو قابو میں کر لیا جائے، تاحال ابھی یہ کوشش جاری ہے ہماری۔ اچھا عثمان، کوئی ایسی اطلاع تو نہیں ہے کہ دہشت گردوں کی جانب سے ڈی پی او آفس میں گھس کر کسی کو یرغمال بنایا گیا ہو اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے؟ جی ابھی تک کوئی ایسی اطلاعات موصول نہیں ہو رہی ہیں، ابھی تک ہمیں اندر جانے کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی ہے، ہمیں باہر ٹھہرایا ہوا ہے۔ جی اچھا، یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ اس وقت جو پولیس کی جانب سے کارروائی کی جا رہی ہے اس سارے عمل کی قیادت کون کر رہا ہے، نگرانی کون کر رہا ہے؟ ان کی نگرانی ہمارے جی ہیں ڈی پی او ڈی ایس پی ہیں عبدالغفور خان اور ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر ملک مشتاق صاحب ہیں، وہ کر رہے ہیں، اور ڈی آئی جی ڈیرہ سید امتیاز شاہ بھی موقع پر موجود ہیں۔ اچھا، اس سے پہلے اس طرح کی کارروائی کی اطلاعات موجود تھی؟ ہمیں بتائیے گا ڈیرہ اسماعیل خان میں امن و امان کی صورتحال کیسی ہے؟ جی ڈیرہ اسماعیل خان کو اس علاقے کو پولیس کی طرف سے پہلے بھی حساس ترین قرار دے دیا گیا تھا اور جگہ جگہ ناکہ بندیاں بھی کی گئی تھی، اور یہ دہشت گرد کس راستے سے اندر گھسے ہیں یہ تو کوئی علم نہیں ہے ابھی اس وقت، اور ڈیرہ اسماعیل خان کو پہلے بھی حساس ترین قرار دیا گیا تھا اور محرم کے ایام کے دوران جگہ جگہ ناکہ بندیاں کی گئی تھی۔ ابھی بھی ضلع چہلم اہل تشیع برادری کا چیلم شروع ہے اور اس سلسلے میں بھی ڈیرہ اسماعیل خان میں کافی پولیس کی بھاری نفری جو لکی مروت اور ارد گرد کے علاقے سے منگوائی گئی ہیں وہ بھی طلب کی گئی تھی۔ جی اچھا عثمان، یہ بتائیے گا کہ کسی عینی شاہد سے آپ کی بات ہو سکی ہو جو یہ بتا سکے کہ کیا دہشت گرد مزید بھی اسلحے سے لیس ہیں، ان کے پاس کیا بڑی مقدار میں اسلحہ ہے، کیا وہ مؤثر حکمت عملی کے ساتھ داخل ہوئے اس علاقے میں؟ جی عینی شاہدین سے جب ہماری بات ہوئی ہے تو ان کا کہنا تھا کہ 10 سے 15 کی تعداد میں لوگ ادھر سے گزرے تھے اور انہوں نے چادریں پہنی ہوئی تھی، اور اس سے آگے اسلحے کے بارے میں کوئی ڈیٹیل ہمیں موصول نہیں ہو رہی ہیں۔ اچھا، ہمیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ جن لوگوں نے یہ بتایا کہ 10 سے 15 لوگ تھے، انہوں نے ان کی شناخت کے حوالے سے بتایا کہ حلیے سے وہ کس طرح کے معلوم ہوتے تھے؟ جی شناخت کے حوالے سے پولیس نے ان کو طلب کر لیے گئے ہیں اور ہمارے ان سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے، اس لیے ہماری ان سے اور ڈیٹیل میں بات نہیں ہو سکی ہے۔ جی اچھا، پولیس کی جانب سے مزید نفری بھی طلب کی جا سکتی ہے؟ جی بالکل، یہ شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پولیس کی طرف سے بھی مزید تعینات کی نفری طلب کی جا سکتی ہے، لہٰذا ابھی تک پولیس کی بھاری نفری وہاں تعینات ہے اور پورے علاقے کو گھیرے میں لے گئے، پورے علاقے میں خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے، عوام اپنے گھروں میں گھس گئی ہیں۔ جی اچھا، ابھی اس وقت بھی فائرنگ کی آوازیں آ رہی ہیں؟ فائرنگ کی آوازیں آ رہی ہیں جی، میں اسی وقت عینی موقع پر ٹھہرا ہوں، لیکن فائرنگ کی آوازیں تبادلہ جاری ہیں اور دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے۔ جی اچھا عثمان، یہ بتائیے گا کہ آپ نے بتایا کہ پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لیا ہے، جس مقام پر دہشت گرد موجود ہیں اس سے کتنے فاصلے تک پولیس کی ناکہ بندی کی گئی ہے؟ جی اس سے تقریباً آدھا کلومیٹر کے فاصلے پر پولیس نے ناکہ بندیاں کی گئی ہیں اور پورے چاروں طرف سے یہ کیونکہ ایک مین علاقہ ہے ڈیرہ اسماعیل خان کا ضلع کچہری، اس کے چاروں راستے چاروں بازاروں سے کھلتے ہیں اور اس کو پورے چاروں علاقوں کو ڈیرہ اسماعیل خان میں پولیس نے گھیرے میں لے لیا ہے اور اس کی طرف جوابی کارروائی جاری ہے اور کسی کو آنے جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے، پولیس نے تمام سڑکیں سیل کر دی گئی ہیں۔ جی اچھا، ڈی پی او آفس کی اپنی سیکیورٹی کیسی تھی؟ جی ڈی پی او آفس کی اپنی سیکورٹی تو انتہائی سخت ہوتی ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس ضلع کچہری کے علاقے کو پہلے بھی حساس ترین قرار دے دیا گیا ہے اور جگہ جگہ ناکہ بندیاں کی گئی تھی۔ جی
अच्छा मोहम्मद उस्मान, आप तब से लेकर अब तक ये सारे वाक़े का मुशाहिदा कर रहे हैं, आपके मुताबिक क्या ये दहशतगर्दों की जानिब से कोई बड़ा हमला हो सकता है? जी बिल्कुल, DPO सुहेल खालिद इस वक्त भी अपने ऑफिस में मौजूद हैं और ये हो सकता है कि दहशतगर्द अपने ही अज़ाइम में कामयाब होने के लिए, अपने ही या किसी और अज़ाइम को कामयाब बनाने के लिए इस किस्म का कर सकते हैं। अच्छा, कोई खदशा जाहिर किया जा रहा है पुलिस हुकाम की जानिब से कि खुद कुछ जैकेट्स भी हो सकती हैं दहशतगर्दों के पास? जी बिल्कुल, ये भी जाहिर किया जा रहा है कि ये दहशतगर्द असले से बिल्कुल लेस हैं, क्योंकि इनकी तरफ से हैंड ग्रेनेड भी फेंके जा रहे हैं और कलाशनकोव के जरिए से इंतहाई फायरिंग, शदीद फायरिंग का सिलसिला जारी है और ये भी हो सकता है कि ये खुदकुश जैकेट से भी लेस हों। अच्छा, DPO ऑफिस में सर कितने पुलिस ऑफिसर्स मजीद मौजूद हैं? जी इस वक्त DPO ऑफिस में रीडर साहब मौजूद हैं, अलाउद्दीन जो DPO साहब के रीडर हैं, और SHOs 3-4 SHOs भी मौजूद हैं और बाकी पुलिस नफरी भी तैनात हैं। जी अच्छा उस्मान, आपने बताया कि सिक्योरिटी काफ़ी सख्ती DPO ऑफिस की, इसके बावजूद 10 से 15 लोग जो कि ऐनी शाहिद बता रहे हैं, वो कैसे इस इलाके में घुसने में कामयाब हुए? जी ये तो पुलिस के लिए भी सवालिया निशान है और आवाम भी यही कह रही है कि ये इतने अफराद DPO ऑफिस में कैसे घुस सकते हैं या DPO ऑफिस के बाहर ये कार्रवाई कैसे कर सकते हैं, ताकि इस जगह जगह पर नाकाबंदियां की गई हैं और पुलिस की तरफ से कोई हिकमत अमली अभी तक सामने नहीं आ रही है। जी दाखिली और खारजी रास्तों पर इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी दाखिली और खारजी रास्तों को पुलिस ने बंद कर दिया गया है और किसी भी किस्म की ट्रैफिक या किसी भी किस्म के लोगों को अंदर आने या जाने की इजाजत नहीं दी जा रही है। जी अच्छा, हमें ये बताइएगा मोहम्मद उस्मान के जो फायरिंग की जा रही है दहशतगर्दों की जानिब से, वो उस इमारत के अंदर से की जा रही है? जी उस इमारत के अंदर ही की जा रही है। अभी तक ये हमें क्लियरनेस नहीं हो रही है कि दहशतगर्द DPO ऑफिस में अभी तक घुसे हैं या उसके बाहर ही फायरिंग कर रहे हैं। अभी तक DIG साहब से जो हमारी बात हुई है, उनका कहना था कि दहशतगर्द SP ऑफिस के बाहर से ही फायरिंग का सिलसिला जारी रखे हुए हैं और SP ऑफिस के अंदर ही फायरिंग कर रहे हैं। जी अच्छा मोहम्मद उस्मान, एक बार फिर हम अपने नाजरीन के लिए आपसे जानना चाहेंगे कि ये वाक़या किस तरह से शुरू हुआ और अब क्या सूरत हाल है। वो नाजरीन जो हमें अभी ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए एक बार फिर बताइएगा। जी मैं ये बता रहा हूँ आपको, डेरा इस्माइल खान जो जिला कचहरी का इलाका है, इधर पुलिस के अहम दफातर भी मौजूद हैं और बहुत से अहम जजेस के दफ्तर भी यहाँ मौजूद हैं। यहाँ 10 से 15 दहशतगर्द घुसे हैं, उन्होंने हमला किया है, DPO ऑफिस को निशाना बनाया है। पहले उन्होंने दस्ती बमों से दो दस्ती बमों से हमला किया है, उसके बाद कलेशनकोफों के जरिए से फायरिंग का तबादला शुरू कर दिया है। अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। पूरे इलाके को घेरे में ले लिया गया है और अभी ताहाल फायरिंग का सिलसिला जारी है। हो सकता है कि इन दहशतगर्दों के पास कुछ जैकेट भी मौजूद हो। जी अच्छा मोहम्मद उस्मान, कौन से अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज की गई है? आपके अस्पताल जराये से बात हुई, उन्होंने बताया हो कि कितनी तादाद में जख्मी लाए गए? जी अभी तक अस्पताल जराये से हमारा कोई राब्ता नहीं हो रहा है, कि हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही मालूम होता है हम अपने नाजरीन को अपडेट करते हैं। कौन से अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज की गई है? ये हमारा अस्पताल है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर टीचिंग अस्पताल है, इसमें इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और जिन डॉक्टरों की छुट्टी पर थी उनकी छुट्टियां मनसूख करके उनको फौरी तौर पर तलब कर लिया गया है। अच्छा उस्मान, मज़ीद जानने के लिए हम आपकी जानिब जरूर आएंगे। अब तक ताहम जो आपने तफसीलात फराहम की अपने नाज़रीन के लिए, हम एक बार फिर वो बताएंगे कि ये वाक़या जो आपसे कुछ देर पहले पेश आया है, ये डेरा इस्माइल खान में हुआ है, जहाँ इससे कबल भी फसादात होते रहे हैं और इसे हसास तरीन इलाका करार दिया गया। इससे कबल फिलहाल पुलिस की जानिब से यहाँ सख्त हिकमत अमली इख्तियार करते हुए मुतादिद अहम नौइयत की कार्रवाइयाँ भी की गई हैं। यही बताना था मोहम्मद उस्मान का कि DPO ऑफिस को टारगेट किया गया है दहशतगर्दों की जानिब से, और दहशतगर्दों का मुमकिन टारगेट DPO ही हो सकते हैं, क्योंकि उनकी जानिब से दहशतगर्दों के खिलाफ मुतादिद अहम कार्रवाइयाँ की गई, कामयाब कार्रवाइयाँ की गई, जिसके सबब बड़ी तादाद में दहशतगर्द भारी असलहे के साथ गिरफ्तार हुए। इसी किस्म के खदशात और थ्रेट्स मौजूद थे DPO के लिए और इसके अलावा दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए भी, और इसी किस्म की ये कार्रवाई हुई है जिसका इम्कान जाहिर किया जा रहा था। जो थ्रेट्स मौसूल हुए थे, अब ये DPO ऑफिस को टारगेट किया गया। इसमें DPO ऑफिस पर हमला किया गया है। पहले हैंड ग्रेनेड्स के साथ 2 दस्ती बम के धमाके सुने गए इस शहर में और उसके बाद से फायरिंग का सिलसिला शुरू हो गया। जो ऐनी शाहिद हैं वो दहशतगर्दों की तादाद 10 से 15 के दरमियान बता रहे हैं, ताहम ये बाकायदा तस्दीक शुदा मालूमात नहीं है। 10 से 15 लोग बताए जा रहे हैं जिन्होंने चादरें लपेटी हुई थी और यूं मालूम होता था कि उनके पास बड़ी मिकदार में असलहा है और उन्होंने हैंड ग्रेनेड से हमला करते ही फायरिंग का सिलसिला शुरू कर दिया, जिसके सबब लोग काफ़ी परेशान हुए, अफरा तफरी
मच गई और इसके बाद डीपीओ ऑफिस में वो लोग दाखिल हो गए और अब पुलिस और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का सिलसिला जारी है। और इसके साथ साथ हम आपको बताते चलें कि पुलिस ने दिफाई हिकमत अमली इख्तियार करते हुए इस मुकाम से जहां पर ये दहशतगर्द फायरिंग कर रहे हैं उसके इर्द गिर्द के इलाके को घेरे में ले लिया है। न सिर्फ ये कि घेरे में लिया गया है बल्कि दाखिली और खारजी रास्तों को भी बंद कर दिया गया है, सील कर दिया गया है फायरिंग के बाद दाखिली और खारजी रास्तों को। इसके साथ साथ हम आपको बताते चलें कि डीएसपी इस तमाम तर कार्रवाई की निगरानी कर रहे हैं जो कि दहशतगर्दों के खिलाफ की जा रही है। फायरिंग का सिलसिला अब तक जारी है, ये नहीं रुका, बावजूद इसके कि पुलिस की भारी नफरी तलब कर ली गई है। पुलिस की भारी नफरी इस वक्त मसरूफ़ अमल है ताकि सूरत हाल को अपने कंट्रोल में किया जा सके। ताहम फिल वक्त जो अब तक हमें तफसीलात मालूम हो सकी उसके मुताबिक फायरिंग का सिलसिला अब भी जारी है और इसी सूरत हाल के पेश नज़र, इसी सूरत हाल के तनाजुर में अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। ताहम अस्पताल ज़राए इस वक्त कोई तस्दीक नहीं कर रहे कि कितनी तादाद में ज़ख्मी लाए गए हैं। खदशा जाहिर किया जा रहा है ज़ख्मी होने के हवाले से भी, ताहम कोई मालूमात हासिल नहीं हो सकी कि कितनी तादाद में लोग ज़ख्मी हैं। इससे कबल भी हम जानते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस को और इसके अलावा जो हमारे दिफाई इदारे हैं उनको मुल्क भर में निशाना बनाया गया है। इसकी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं और दहशतगर्दों की जानिब से इसी किस्म की कार्रवाई की गई मनामा में भी, और इसके अलावा भी मुतादिद अहम पुलिस के जो मराकज़ हैं उनको हमले का निशाना बनाया गया। अब जो कार्रवाई DI खान में हुई है, डेरा इस्माइल खान में, वहाँ पर DPO ऑफिस को निशाना बनाया गया है और बताया जा रहा है कि DPO ऑफिस, इस ऑफिस के अंदर मौजूद है दहशतगर्द जो कि फायरिंग कर रहे हैं। और ताहम मोहम्मद उस्मान हमारे नुमाइंदे का ये बताना था कि DPO साहब को महफूज कर लिया गया है। अब हम बाकायदा तस्दीक शुदा मालूमात और वो मालूमात जो पुलिस ज़राए फराहम करें, पुलिस की जानिब से फराहम की जाए, वो हम आप तक पहुँचाना चाहेंगे। ताहम इस वक्त पुलिस की जानिब से कोई मालूमात फराहम इसलिए नहीं की जा रही कि पुलिस इस वक्त मसरूफ़ अमल है दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई के सिलसिले में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जानें बचाई जा सके और उन जानों को दहशतगर्दों के शर से महफूज किया जा सके। दहशतगर्दों के पास शुबा जाहिर किया जा रहा है कि न सिर्फ ये कि क्लाशनकॉफ से बड़ी तादाद में बल्कि हैंड ग्रेनेड्स भी मौजूद हैं और ये इम्कान भी है कि उनके पास खुदकुश जैकेट्स हो सकती हैं। इस वक्त भी डेरा इस्माइल खान में फायरिंग की आवाज़ें सुनी जा रही हैं। DPO ऑफिस के करीब भी और DPO ऑफिस से भी फायरिंग की जा रही है। बताना था मोहम्मद उस्मान का कि बड़ी तादाद में यहाँ पर अहम इमारात वाक़ हैं और जिसके सबब ज़्यादा लोग परेशानी का शिकार हैं और लोग अपने घरों में महसूर होकर रह गए हैं इस खौफ के सबब कि कोई इस नौइयत की कार्रवाई ना हो या उनकी जानों को ख़तरात लाहक ना हो। इसके साथ ही साथ हम आपको बताते चलें कि दहशतगर्दों की तादाद के हवाले से मुतादिद आ रहा है, मुतज़ाद इत्तलात मौसूल हो रही हैं। एनी शाहिदीन का बताना है कि 5 से 6 तादाद हो सकती है, जबकि कुछ का कहना है कि ये तादाद 10 से 12 के दरमियान है। ताहम इस वक्त दहशतगर्द फायरिंग कर रहे हैं, उनका टारगेट क्या है या वो क्या मकासद हासिल करना चाहते हैं, पुलिस से इस बात का तयन करने के साथ साथ उनके खिलाफ कार्रवाई में भी मसरूफ़ है। नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि ये इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि खुदकुश हमलावर भी हो सकते हैं इन दहशतगर्दों के दरमियान। इन दहशतगर्दों ने ज़िला कचहरी की हदूद में शदीद फायरिंग की है और ना सिर्फ ये कि हैंड ग्रेनेड्स के साथ हमला किया बल्कि धमाके किए गए हैं मुतादिद। सिर्फ 2 हैंड ग्रेनेड्स के हवाले से नहीं बताया जा रहा बल्कि ज़्यादा तादाद बताई जा रही है कि DPO ऑफिस पर हमला किया करते हुए ये हिकमत अमली इख्तियार की गई है कि पहले लोगों को मुंतशिर करने के लिए और लोगों में खौफ व हरास फैलाने के लिए हैंड ग्रेनेड्स फेंके गए हैं, जिसके सबब जो लोग थे वो परेशान हो गए और खौफ व हरास का शिकार हो गए और अफरा तफरी के सबब लोग अपने घरों की जाने भागे और महसूर हो गए हैं। जिसके बाद पुलिस को ये इत्तला मौसूल हुई और पुलिस ने फौरी तौर पर इलाके को घेरे में ले लिया। मुतादिद धमाकों की आवाज़ सुनी गई है और उसके बाद अब फायरिंग की जा रही है दहशतगर्दों की जानिब से। और इसके साथ ही साथ जैसे ही पुलिस वहाँ पर पहुँची, पुलिस की जानिब से भी जवाबी फायरिंग की गई और इस वक्त जो फायरिंग का क्रॉस फायरिंग का सिलसिला है नाज़रीन वो जारी है और ये एक परेशान कुन बात है। इलाके में पुलिस की भारी नफरी तलब कर ली गई है और न सिर्फ ये कि पुलिस की भारी नफरी वहाँ मौजूद है बल्कि ये कहा जा रहा है कि मज़ीद नफरी भी तलब की जा सकती है क्योंकि दहशतगर्दों की जानिब से एक प्लान्ड हिकमत अमली इख्तियार की गई है। बाकायदा तौर पर दहशतगर्दों की जानिब से असलहे के साथ इस इमारत पर हमला किया गया है। नाज़रीन, हम आपको बताते चले कि ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक एक और धमाके की आवाज़ सुनी गई है। अब ये धमाका किस नौइयत और शिद्दत का है ये भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। ताहम ये बताना था मोहम्मद उस्मान का कि भारी मिकदार में असलहा मौजूद हो सकता है इन दहशतगर्दों के पास और ये एक परेशान कुन सूरत हाल जिससे 2-4 इस वक्त डेरा इस्माइल खान और उसमें DPO ऑफिस का इलाका।
فائرنگ کے بعد داخلی اور خارجی راستوں کو بند کر دیا گیا، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کل ایک اہم دن ہے، کل چہلم ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور اسی سبب ڈیرہ اسماعیل خان میں سیکیورٹی ارینجمنٹس کو مؤثر بنایا گیا تھا، اور ڈی پی او آفس کے ارد گرد بھی سیکیورٹی انتہائی سخت تھی، اور سی سی ٹی وی کیمرے بھی نصب کیے گئے ہیں، یہ بھی بتانا تھا ہمارے نمائندے کا۔ تاہم دہشت گرد کس طرح سے اتنے حفاظت کو توڑنے میں اور اتنے زیادہ سیکیورٹی ارینجمنٹس کو توڑنے میں کامیاب ہوئے، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے، اور یہ سوالیہ نشان پولیس کی کارکردگی پر ہی ہے۔ تاہم ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ اپنی نوعیت کی پہلی کارروائی نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی ملک بھر میں متعدد بار اہم جو سیکیورٹی فورسز کے ٹھکانے ہیں، جو اہم مقامات ہیں، آفیسز ہیں، ان کو نشانہ بنایا گیا اور پولیس کے لیے ایک چیلنج دیا گیا دہشت گردوں کی جانب سے، جس سے نمٹنے کے لیے بہت سے پولیس کے جوانوں نے اور اس کے علاوہ سیکیورٹی فورسز کے جوانوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ ایک بڑی تعداد میں جوان شہید ہوئے ان دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچانے میں۔ تاہم ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کافی عرصے سے حکومت اور سیکیورٹی فورسز کی مؤثر حکمت عملی کے سبب اس طرح کی کارروائیاں دیکھنے میں نہیں آ رہی تھیں۔ ایک بار پھر آج ڈیرہ اسماعیل خان میں یہ واقعہ پیش آیا ہے، جس سے ایک بار پھر سیکیورٹی فورسز کو الرٹ رہنے کا میسج دیا گیا ہے۔ علاقے میں پولیس کی بھاری نفری طلب کر لی گئی ہے، اور مزید نفری بھی طلب کی جا سکتی ہے، کیونکہ دہشت گردوں کی جانب سے اب بھی پسپائی اختیار نہیں کی گئی۔ ایک اور دھماکے کی اطلاع موصول ہوئی ناظرین اب سے کچھ دیر پہلے، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دہشت گرد مزید اسلحے اور جدید اسلحے سے بھی لیس ہیں، اور وہ اپنے مقاصد کو پایہ تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ تاہم پولیس اس وقت دفاعی حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے جوابی فائرنگ کا سلسلہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے، اور عام افراد کی زندگیوں کو محفوظ بنانے کے لیے بھی پولیس کی جانب سے پریکاشنری میئرز لیے جا رہے ہیں۔ ڈی پی او آفس سے اس وقت دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کی جا رہی ہے۔ دہشت گرد جن کی تعداد 5 سے 6 بتائی جا رہی ہے، وہ جدید اور بھاری اسلحے سے لیس ڈی پی او آفس میں گھسے ہیں، اور اس سے پہلے ضلع کچہری میں شدید فائرنگ کی گئی ہے ان دہشت گردوں کی جانب سے، اور ہینڈ گرینیڈز پھینکے گئے ہیں۔ یہ دھماکے جو سنائی دیے ہیں اب تک ان کی تعداد کچھ ذرائع 2 اور کچھ زیادہ بتا رہے ہیں، تاہم ہینڈ گرینیڈز بھی موجود ہیں ان دہشت گردوں کے پاس، جو کہ اس وقت ڈی پی او آفس میں ٹھکانہ کیے ہوئے ہیں، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس وقت مصروف عمل ہیں فائرنگ میں، اور ساتھ ہی ساتھ پولیس کی جانب سے جوابی فائرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ مسلسل آوازیں گن شاٹس کی سنائی دے رہی ہیں۔ ناظرین، ڈیرہ اسماعیل خان سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، آگاہ کریں اس واقعے کے حوالے سے جو کہ ڈی پی او آفس میں پیش آیا ہے، اور نہ صرف یہ کہ پیش آیا ہے بلکہ اب بھی اس فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے جو کہ دہشت گردوں کی جانب سے شروع کی گئی۔ ضلع کچہری میں شدید فائرنگ کرنے کے بعد لوگوں کو منتشر کیا گیا اور خوف و ہراس پھیل گیا۔ اس وقت لوگ کافی پریشان ہیں اپنے عزیز و اقارب کی خیریت کے حوالے سے، اور اب ڈی پی او آفس میں گھس کر ان دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کی جا رہی ہے۔ تاہم بتایا جا رہا ہے کہ ڈی پی او صاحب محفوظ ہیں، اور اب جو آپریشن کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے دفاعی حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے، اس کی نگرانی ڈی ایس پی صاحب کر رہے ہیں، جو کہ پولیس کے جوانوں کو ہدایات دے رہے ہیں کہ دہشت گردوں سے مؤثر طریقے سے نمٹا جائے تاکہ کم سے کم جانوں کا ضیاع ہو۔ اب جاننا یہ ہے کہ دہشت گردوں کے مقاصد کیا ہیں، اور انہوں نے کس حکمت عملی کے تحت اور کیوں اس مقام کو ٹارگٹ کیا ہے۔ تاہم جو شبہ ظاہر کیا جا رہا ہے پولیس حکام کی جانب سے وہ یہ کہ ڈیرہ اسماعیل خان جو کہ کافی عرصے سے فسادات کا شکار تھا، اس میں ڈی پی او صاحب کی مؤثر حکمت عملی کے سبب متعدد تخریب کاری کی کارروائیوں کو ناکام بنایا گیا، اور اسی بات کے حوالے سے دھمکیاں دی گئیں دہشت گردوں کی جانب سے ڈی پی او کو۔ متعدد خدشات تھریٹس موجود تھے کہ ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے ڈی پی او کو اور ڈی پی او آفس کو بھی، اور اسی نوعیت کی یہ کارروائیات دہشت گردوں کی جانب سے معلوم ہوتی ہے، جس کا تعین پولیس کی جانب سے کیا جا رہا ہے کہ دہشت گردوں کے مقاصد کیا ہیں یا اہداف ممکنہ طور پر کیا ہو سکتے ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے اطلاعات جو موصول ہو رہی ہیں وقت نیوز کے پلیٹ فارم سے ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ جو ناظرین ابھی وقت نیوز کو جوائن کر رہے ہیں ان کے لیے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آج کے دن یہ کارروائی ڈیرہ اسماعیل خان میں کی گئی ہے۔
دہشت گردوں کی جانب سے جدید اسلحے کا استعمال کیا گیا ہے اور جدید اسلحے کا استعمال کرتے ہوئے اندھا دھند فائرنگ کی گئی ہے اور جس سے ضلع کچہری میں خوف و ہراس پھیل گیا اور اس کے بعد یہ دہشت گرد جنہوں نے چادریں لپیٹی ہوئی تھیں یہ ڈی پی او آفس میں داخل ہو چکے ہیں اور وہاں موجود ہیں جہاں سے یہ فائرنگ کی جا رہی ہے اور پولیس کی جانب سے فوراً وہاں پہنچ کر علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے اور جوابی فائرنگ کی جا رہی ہے۔ اس وقت بھی فائرنگ کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، ساتھ ہی ساتھ دھماکوں کی آوازیں اہل علاقہ نے سنی جس کے سبب کافی پریشانی ہے اس وقت ڈی پی آفس کے ارد گرد جہاں پر متعدد اہم عمارات واقع ہیں اور اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ پولیس کی جانب سے مزید نفری بھی طلب کی جا سکتی ہے تاکہ صورتحال کو فوراً اپنے ہاتھ میں کیا جا سکے، کنٹرول کیا جا سکے اور دہشت گردوں کو گرفتار کیا جا سکے۔ تاہم اب تک کسی گرفتاری کی بھی اطلاع نہیں ہے، نہ ہی یہ معلوم ہو سکا ہے کہ کتنی تعداد میں افراد زخمی ہوئے ہیں اور دہشت گرد کیا چاہتے ہیں۔ یہ تمام تر جواب طلب سوالات اس وقت حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پولیس کی جانب سے کوئی معلومات اس وقت تک فراہم نہیں کی گئیں۔ اس وقت پولیس کی جانب سے کارروائی کی جا رہی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ جانوں کو محفوظ بنایا جا سکے۔ مذہبی معاملات پر مختلف فسادات کا شکار ڈیرہ اسماعیل خان کا یہ علاقہ، جہاں پر فضا کو بہتر بنانے کے لیے نہ صرف یہ کہ مقامی پولیس بلکہ حکومت کی جانب سے بھی متعدد اقدامات کیے گئے اور انہی اقدامات کے نتیجے میں ڈیرہ اسماعیل خان میں کسی حد تک امن کے قیام کو یقینی بنایا گیا۔ اس کے باوجود اس طرح کے واقعات پولیس کی کارکردگی اور حکومت کی جانب سے مزید اقدامات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ حکومت کو اس علاقے کی طرف مزید توجہ دینے کی ضرورت ہے اور آج کا یہ واقعہ بہت سے اہم سوالات چھوڑ رہا ہے پولیس کے لیے اور اس کے علاوہ حکومت کی حکمت عملی کے لیے بھی۔ مقامی سطح پر بہت سے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کی گئی۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں متعدد اہم کونسلز اس سلسلے میں بنائی گئیں تاکہ جو باہمی مسائل ہیں ان کو متفقہ طور پر حل کیا جا سکے اور اس علاقے کے لوگوں کے لیے امن کو قائم کیا جا سکے، بحال کیا جا سکے اور لوگ جو اس علاقے کے ہیں وہ سکھ کا سانس لے سکیں۔ تاہم ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردوں کی جانب سے نامعلوم حکمت عملی اور نامعلوم مقاصد کے حصول کے لیے جو یہ کارروائی کی گئی ہے اس کے خلاف مصروف عمل ہے۔ اس وقت علاقے میں پولیس اور مزید نفری بھی طلب کرنے کی اطلاعات ہیں۔ ناظرین، اب تک پولیس کی جانب سے جو بتایا گیا وہ یہ بتایا گیا کہ 5 سے 6 کی تعداد میں حملہ آور موجود ہے جو کہ اس وقت فائرنگ کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹ کریں گے آپ کو اس بریک